Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How are you, dear students? This is your Islamiyat period. First recite Dua. Rabbi zidni ilma. Oh my Lord, increase my knowledge. Beta, open your book, page number 38. We are on page number 38 बेटे, और आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 3, दीन हक़ के रास्ते में सब्र व इस्तिक़ामत। और इस चैप्टर को पढ़ने का मकसद ये है कि मुशरिकीन मक्का के जुल्म व सितम के मुकाबले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन के सब्र व इस्तिक़ामत के बारे में आगाही देना। दीन हक़ के रास्ते में, इस्लाम फैलाने के रास्ते में सब्र भी करना पड़ा और इस्तिक़ामत भी रखनी पड़ी। यानी इतनी मुश्किलात आई थी कि उस पर सब्र किया और मुश्किलात से घबरा के उस काम को छोड़ा नहीं, उस काम को जारी रखा। इसे कहते हैं इस्तिक़ामत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अहले मक्का को दिन रात अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना शुरू किया तो उनकी दुश्मनी बढ़ती चली गई। इस्लाम की रोशनी फैलती जा रही थी और मुशरिकीन मक्का इसकी राह में रुकावटें डालने के लिए हर तरह की नाज़ेबा और गलत हरकत करने को तैयार रहते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदकलामी करते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर और दीवाना कहते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा करकट फेंका जाता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे बिछाए जाते। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में नमाज़ पढ़ रहे थे कि अबू जहल ने अपने साथियों से कहा कि जाओ ऊँट की ओझड़ी लाओ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर डाल दो। नाउज़ुबिल्लाह। ये सुनकर अक़बा बिन अबी मुईद गया और कुछ काफ़िरों के साथ मिलकर उनकी ओझड़ी उठा लाया, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रख दी। ये देखकर सब काफिर कहकहे लगाने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे ही की हालत में पड़े रहे, यहाँ तक कि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और कुछ दूसरे मुसलमान आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर से ओझड़ी हटाई। देखिए किस तरह की उन्होंने हरकत की थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दीन इस्लाम की तबलीग से पीछे हट जाएं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर तरह के हालात बर्दाश्त किए और अपना काम करते रहे। हज़रत अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देते थे। कुरैश ने कोशिश की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा पर दबाव डालकर उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत करने से रोक दें, या फिर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन इस्लाम की दावत से मना कर दें। जब हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे साफ साफ अल्फाज में फरमा दिया, अल्लाह की कसम, अगर ये लोग मेरे दाएं हाथ पर सूरज और बाएं हाथ पर चाँद भी लाकर रख दें तो मैं फिर भी अपना काम जारी रखूँगा, यहाँ तक कि अल्लाह इस दीन को गालिब कर दे या फिर मुझे इस राह में मौत आ जाए। देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कदर दो टोक अल्फाज में क्लियर कट ये बात फरमा दी कि अगर आप मुझे लालच दे रहे हैं कि मुझे कुरैश का सरदार बना दिया जाए या मुझे ज़ेवरात, सोना, चांदी, जवाहरात, अशरफियाँ दे दी जाएं, अगर ये लोग मेरे एक हाथ पर सूरज भी ला देंगे और दूसरे हाथ पे चाँद भी ला के रख देंगे तो भी मैं अपना काम जारी रखूँगा। हज़रत अबू तालिब ने ये सुनकर कहा, भतीजे तुम अपना काम करते रहो, मैं तुम्हारी हिमायत से दस्तबरदार नहीं हूँगा। जब इतना उनका क्लियर आंसर सुना तो हज़रत अबू तालिब समझ गए कि अब ये अपने काम से हटने वाली नहीं है, तो उन्होंने कहा ठीक है आप अपना काम करते रहें, मैं आपकी फ़ेवर से पीछे नहीं हटूँगा। सफ़ा पलटिए। अच्छा, अभी हमने देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र और इस्तिक़ामत। अब हम कुछ वाक़यात पढ़ेंगे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन का सब्र और इस्तिक़ामत। कुफ़ार मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को भी जुल्म व सितम का निशाना बनाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने सब तकलीफ़ें और सख्तियाँ सब्र के साथ बर्दाश्त की और दीन हक़ इस्लाम पर आखिर दम तक कायम रहे। उन्होंने दीन के रास्ते में हर कुर्बानी दी, लेकिन उनकी इस्तिक़ामत और साबित कदमी में ज़र्रा बराबर फ़र्क नहीं आया। ज़ेल में चंद सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन का तज़किरा किया जाता है जिन्हें दीन हक़ के रास्ते में बहुत तकालीफ का सामना करना पड़ा। पहला वाक़या है हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। आप सब इनको जानते हैं। उमैया बिन खल्फ़ के ग़ुलाम थे। उमैया आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गरम रेत पर लिटाकर सीने पर वज़नी पत्थर रख देता,
بھوکا پیاسا رکھتا تھا، آپ کی گردن میں رسی ڈال کر آوارہ لڑکوں سے کہتا کہ انہیں گھسیٹتے پھرو، مگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے احد احد کے الفاظ جاری رہتے، احد احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ دوسرا واقعہ ہے، حضرت خباب بن الارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دہکتے کوئلوں پر لٹایا جاتا۔ دہکتے کوئلے کیا ہوتے بیٹے؟ جو کوئلے آپ نے بہت سارے ایک جگہ جمع کیے اور اس کے بعد اس پہ آگ لگا دی تو اس میں سے کتنی آگ نکلتی ہے۔ اگر آپ لوگ باربیکیو کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں نا کہ انگیٹھیوں میں جو کوئلے رکھے جاتے ہیں پھر ان کو جلایا جاتا ہے تو وہ کیسے ہو جاتے ہیں۔ اس کے اوپر ظالم کفار حضرت خباب بن الارت کو لٹا دیتے تھے، ان کا جسم گرم لوہے سے داغا جاتا، لیکن پھر بھی آپ اپنے اسلام کے راستے سے پیچھے نہیں ہٹے۔ حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی بیوی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو جہل تپتی دھوپ میں گرم پتھریلی زمین پر لٹا کر سزائیں دیتا۔ حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں اس ظلم و تشدد کے نتیجے میں شہید ہو گئے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو پتہ ہے اسلام کی پہلی شہید تھیں۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ بڑی امیر خاتون تھیں اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہزادوں کی سی زندگی گزارتے تھے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ کو گھر سے نکال دیا گیا اور آپ نے اس حال میں زندگی گزاری کہ پہننے کے لیے لباس نہ ہوتا تھا، جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر جب پہلے اپنی والدہ کے ساتھ رہا کرتے تھے تو وہ کس طرح کی شہزادوں والی زندگی گزارتے تھے۔ اگر وہ ایک لباس پہن لیا کرتے تھے تو اس کے بعد وہ زندگی بھر وہ لباس نہیں پہنتے تھے۔ وہ خوشبو لگا کر گزرتے تھے تو پورے شہر کو پتہ لگ جاتا تھا کہ حضرت مصعب بن عمیر گزر رہے ہیں۔ اس طرح کی شاہانہ زندگی گزارتے تھے، لیکن اسلام جب قبول کیا تو والدہ نے گھر سے نکال دیا اور آپ نے اس قسم پرسی میں زندگی گزاری، لیکن اسلام کے راستے سے پیچھے نہیں ہٹے۔ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لونڈی تھیں اور اسلام قبول کرنے کے نتیجے میں ان کا مالک ان پر بہت ظلم کرتا تھا، یہاں تک کہ اس نے ظلم و تشدد کر کے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ ان سب مشکلات اور مصائب کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ اجمعین کی استقامت اور ثابت قدمی میں ذرہ برابر فرق نہ آیا۔ صفحہ پلٹیے۔ قریش مکہ کی مخالفت کی وجوہات۔ اچھا، اب ہمیں پتہ لگے گا کہ وہ لوگ کیوں اتنا ظلم کر رہے تھے۔ قریش مکہ دین اسلام کی مخالفت اس لیے کر رہے تھے کہ ان کے آباء و اجداد کا دین بت پرستی تھا اور وہ اپنے باپ دادا کے طریقے ہی پر چلنا چاہتے تھے، یعنی انہوں نے دیکھا تھا کہ ان کے جو بڑے تھے وہ کیا کرتے تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، تو وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ بتوں کی پوجا چھوڑ دی جائے اور ایک اللہ کی پوجا کی جائے۔ مکے کے سرداروں کو خطرہ تھا کہ اگر اسلام پھیل گیا تو ان کی سرداری کا خاتمہ ہو جائے گا۔ عرب کے معاشرے میں کمزوروں کا مال ہڑپ کرنا، عورتوں اور بچوں کو پکڑ کر غلام بنا لینا اور غلاموں پر ظلم کرنا عام تھا۔ اسلام ان سب برائیوں کا خاتمہ کرتا تھا، اس لیے اسلام قبول کرنا ان کے لیے مشکل تھا کہ اگر اسلام قبول کر لیا تو پھر تو ہم کوئی غلط کام کر ہی نہیں سکتے، تو ہماری جو عادتیں پڑ گئی ہیں وہ کیسے جائیں گی، اس لیے بھی ان کو اسلام برا لگتا تھا۔ مکے کے لوگ خانہ کعبہ کے تعلق کی وجہ سے پورے عرب میں محترم سمجھے جاتے تھے اور ان کو ایک مذہبی اہمیت حاصل تھی۔ اس اہمیت کے باعث وہ خود کو مذہبی پیشوا سمجھتے تھے، کسی دوسرے دین کو قبول کرنا ان کے لیے بہت مشکل تھا۔ قریش مکہ نے خانہ کعبہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے، کین یو امیجن، خانہ کعبہ کے اندر بت تھے 360، کئی خداؤں کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا ان کے لیے عجیب بات تھی۔ کفار مکہ کہتے تھے کہ ہمارے جیسے انسان کو نبی کیوں بنا دیا گیا؟ اگر کسی انسان کو ہی نبی بنانا تھا تو مکے اور طائف کے کسی امیر آدمی اور سردار کو کیوں نہ نبوت دی گئی؟ اس نبی کے ساتھ فرشتے کیوں نہیں اتارے گئے جو اس کی تصدیق کرتے کہ یہ سچا نبی ہے؟ دیکھیں کس طرح کے ہیلے بہانے بنایا کرتے تھے۔ تو یہ کچھ وجوہات تھیں جس کی وجہ سے وہ اتنا زیادہ ظلم کیا کرتے تھے۔ امید ہے آپ کو یہ سبق سمجھ آیا ہوگا اور آپ کے اندر بھی اس دین اسلام کے راستے میں صبر اور استقامت کرنے کی ہمت پیدا ہوئی ہوگی۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔